नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 4 TV दोपहर खबरनामा। मैं हूं आपका दोस्त नसीर गयास। आइए सबसे पहले देखेंगे सुर्खियां। रियासत के हाजियों के पहले काफिले की आज अलसुबह हैदराबाद आमद। एयरपोर्ट पर रिश्तेदारों से मुलाकात के दौरान जज्बाती मनाजिर। सीधी अंबर बाजार मस्जिद के करीब रात देर गए अशरार का बुरखापोश खवातीन पर पथराव। रुकन असेंबली मलकपेट अहमद बलाला का एहतजाज, खातियों की फौरी गिरफ्तारी का किया मुतालबा। तेलंगाना मसले पर कांग्रेस और TRS गैर संजीदा, इस्तीफे मंजूर करवाने स्पीकर से फिर एक मुलाकात का तेलुगु देशम के तेलंगाना कायदीन ने किया फैसला। अलहदा तेलंगाना एक पेचीदा मसला, उजलत में मरकज कोई फैसला नहीं लेगा, वजीर आजम डॉक्टर मनमोहन सिंह का बयान। अरब लीग से मुअत्तली के खिलाफ शाम में एहतजाज, सऊदी सिफारत खाने पर हमला, दमिश्क हुकूमत ने मुअत्तली मुस्तरद कर दी। लीबिया में हथियार से लैस ग्रुपों में जबरदस्त तसादुम, कई अफराद हलाक, भारी मिक़दार में गोला बारूद का इस्तेमाल। और पाकिस्तान के क्रिकेटर आसिफ और सलमान बट बरतानिया के बजाय पाकिस्तान के जेल में सजा मुकम्मल करने की दरख्वास्त करेंगे। और अब पेश है खबरें तफसील से। हज की सादत से मुशर्रफ होने के बाद रियासती हाजियों का पहला काफिला आज अलसुबह हैदराबाद पहुंचा। इस काफिले में हैदराबाद, रंगारेड्डी और मेदक के 300 हाजी शामिल हैं। इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हाजियों के रिश्तेदारों से मुलाकात के वक्त जज्बाती मनाजिर देखे गए। सदरनशीन रियासती हज कमेटी खलीलुद्दीन अहमद और हज कमेटी के अरकान ने हाजियों का खैर मकदम किया। जिद्दा से आने वाली हाजियों की फ़्लाइट 2 घंटे ताख़ीर से पहुंची। इस काफिले में सेक्रेटरी महकमा अक़लियती बहबूद मोहम्मद अली रफ़त भी शामिल हैं। ऐसा महसूस हो रहा है कि शहर में जुनूनी फ़िरक़ा परस्त हिंदू तंजीमें फसाद बर्पा करने पर अटल हैं और इस मंसूबे के तहत ही बार बार मुसलमानों को निशाना बनाते हुए उन्हें मुश्तअल करने की कोशिश की जा रही है। ईद उल अज़हा के फौरी बाद शहर में चाकूज़नी की कई वारदातें अंजाम देते हुए मुस्लिम नौजवानों को निशाना बनाया गया। अब बुलंद इमारतों से मुस्लिम ख़वातीन पर पथराव भी किया जा रहा है। सिद्दी अंबर बाजार के करीब हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब राहगीर मुस्लिम ख़वातीन पर एक बुलंद इमारत से संगबारी की गई। अशरार ने बुरखापोश खातून को देखकर पत्थर फेंके, जिसके नतीजे में यह खातून जख्मी हो गई। इस वाक़े के बाद मुसलमानों ने ज़बरदस्त एहतजाज किया। इत्तला मिलते ही रुकन असेंबली मलकपेट अहमद बलाला वहां पहुंच गए। उन्होंने इस वाक़े की शदीद मजम्मत की। मजलिसी रुकन असेंबली ने पुलिस के आला अहदेदारों से फौरी खातियों की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। वाक़े से बरहम मुस्लिम नौजवानों का एक बड़ा ग्रुप वहां जमा हो गया, जिसके बाद पुलिस की भारी जमीयत को वहां तलब किया गया। रुकन असेंबली मलकपेट ने बरहम नौजवानों के हुजूम को मुंतशिर करते हुए अफजलगंज पुलिस स्टेशन में खातियों के खिलाफ एक शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने बताया कि खातियों की निशानदही की जा रही है। ज़राए के मुताबिक चंद मुश्तबा अफराद को हिरासत में भी लिया गया है और उनसे पूछताछ की जा रही है। एडिशनल कमिश्नर महेश मुरली भगवत ने भी मजलिसी रुकन असेंबली को तयख़ुन दिया है कि खातियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तेलंगाना तेलुगु देशम फोरम ने इल्ज़ाम लगाया है कि कांग्रेस और TRS अलहदा रियासत की तश्कील के लिए संजीदा नहीं है और आवाम को गुमराह करने के लिए कई ड्रामे इन पार्टियों की जानिब से किए जा रहे हैं। तेलंगाना तेलुगु देशम फोरम के अरकान का TDLP के दफ्तर में आज सुबह एक इजलास हुआ, जिसमें स्पीकर की जानिब से नागम जनार्दन रेड्डी और प्रसन्ना कुमार के इस्तीफ़ों को मंजूर किए जाने से मुताल्लिक़ बातचीत की गई। तेलंगाना के तेलुगु देशम अरकान असेंबली ने फैसला लिया है कि वो अपने इस्तीफ़े मंजूर करवाने के लिए दोबारा स्पीकर एन मनोहर से मुलाकात करेंगे। इजलास के बाद साबिक वजीर कडियम श्रीहरी ने मीडिया को ये बात बताई। उन्होंने कहा कि इत्तेफाक राय के नाम पर तेलंगाना अवाम के साथ मरकजी हुकूमत एक भोंडा मजाक कर रही है। वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा है कि अलहदा रियासत तेलंगाना एक पेचीदा मसला है और इस मसले की यकसुई के लिए मरकज़ कोई भी इक़दाम उजलत में नहीं करेगा।
ان خیالات کا اظہار انہوں نے مالدیپ سے واپسی پر طیارے میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ منموہن سنگھ نے کہا کہ ممبئی حملوں کے ملزمان کے خلاف ٹھوس کارروائی کے بعد ہی وہ پاکستان کا دورہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے تعلقات معمول کے مطابق نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان سے مذاکرات کا عمل جلد شروع ہوگا۔ ہم عوامی حکومت کے ہاتھ مضبوط کرنا چاہتے ہیں، مگر صرف ایک شخصیت پر انحصار نہیں کر رہے ہیں اور نہ ہی کسی ایک شخصیت پر آنکھیں بند کر کے یقین کیا جا سکتا ہے۔ ایک اور سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ پاک وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ ممبئی جیسا کوئی اور حملہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ ہمیں امید ہے کہ پاکستان اپنے وعدوں کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف سخت اقدامات اٹھائے گا۔ پاکستان جو بھی قدم اٹھائے گا، ہندوستان اس کا بھرپور جواب دے گا۔ سابق صدر جمہوریہ اے پی جے عبدالکلام کے ساتھ نیویارک ایئرپورٹ پر کی گئی بدتمیزی اور ان کی تلاشی پر مرکزی حکومت نے برہمی کا اظہار کیا ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق ایس ایم کرشنا نے اس چیز کو ناقابل برداشت قرار دیتے ہوئے امریکہ میں متعینہ ہندوستان کی سفیر کو ہدایت دی ہے کہ وہ تحریری طور پر امریکی حکومت کو ہندوستان کی برہمی سے واقف کروائے۔ 29 ستمبر کو نیویارک کے جے کے ایف ایئرپورٹ پر امریکی حکام نے عبدالکلام کی جوت پوری اور ان کے جوتے اتار کر ان کی تلاشی لی تھی۔ عرب لیگ میں شام کی رکنیت معطل کیے جانے کے بعد مشتعل مظاہرین نے دمشق میں سعودی عرب کے سفارت خانے پر حملہ کر دیا۔ عرب ٹی وی کے مطابق عرب لیگ میں شام کی رکنیت معطل کرنے کے خلاف دارالحکومت دمشق میں شامی حکومت کے حامیوں نے مظاہرہ کیا۔ مظاہرین جب سعودی سفارت خانے کے سامنے پہنچے تو سفارت خانے پر حملہ کر کے اس کے اندر داخل ہو گئے اور توڑ پھوڑ کی۔ شامی حکومت کے حامیوں نے کئی غیر ملکی سفارت خانوں کے سامنے صدر بشار الاسد کی حمایت میں مظاہرہ کیا، خاص طور پر قطر کے سفارت خانے پر، کیونکہ قطر ان دنوں عرب لیگ کی صدارت کر رہا ہے۔ لیبیا میں ہتھیار سے لیس گروپوں میں فائرنگ کے تبادلے میں کئی افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ لیبیا کے دارالحکومت تریپولی میں مقامی گروپوں کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ ان علاقوں میں گروپوں کے درمیان 2 روز سے فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے۔ ہتھیار سے لیس گروپ نے الزاویہ کے قریب مخالفین کے ٹارگٹس پر ہینڈ گرینیڈ، راکٹ اور ہیوی مشین گنوں اور اینٹی ایئر کرافٹ ہتھیاروں سے فائرنگ کی۔ تریپولی کے فوجی اڈے کے قریب بھی شدید فائرنگ کی گئی۔ حکام کے مطابق ان حملوں میں کئی افراد ہلاک اور کئی افراد زخمی ہو گئے۔ لیبیا کے نامنتخب وزیر اعظم عبدالرحیم القعاب نے مختلف گروپوں اور قبائلوں کو غیر مسلح کر کے ایک قومی فوج تیار کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایران کے ایک فوجی ڈپو میں ہونے والے دھماکے کے نتیجے میں 17 فوجی مارے گئے۔ دارالحکومت تہران سے 25 میل دور واقع پاسداران انقلاب کے فوجی ڈپو میں گزشتہ روز ہوئے اس دھماکے میں ایک اعلیٰ فوجی اہلکار بھی مارا گیا۔ ایران کے فوجی ترجمان جنرل رمضان شریف کے مطابق یہ دھماکہ اس وقت ہوا جب اسلحہ ڈپو میں منتقل کیا جا رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ ابتدائی رپورٹوں کے مطابق شریف نے 27 فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق کی تھی۔ اٹلی کے وزیر اعظم برلسکونی نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ صدارتی دفتر سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا ہے۔ اس اعلان کے بعد روم میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے سڑکوں پر نکل کر خوشیاں منائی۔ 75 سالہ برلسکونی نے کہا تھا کہ ملک کو خستہ اقتصادی صورتحال سے نکالنے کے لیے ان کی طرف سے تجاویز کیا گیا اقتصادی اصلاحات کا بل پاس ہونے کے بعد وہ اپنے عہدے سے سبکدوش ہو جائیں گے۔ گزشتہ روز اس بل کو ایوان زریں سے بھاری اکثریت سے منظور کیا گیا، جبکہ جمعے کو ملکی سینیٹ نے بھی اس کی منظوری دے دی تھی۔ اس بات کی توقع ہے کہ ملک کے نئے وزیر اعظم سابق یورپی کمشنر اور ماہر اقتصادیات مارنی مونٹی ہوں گی۔ میچ فکسنگ کے الزامات میں سزا پانے والے پاکستانی کرکٹر سلمان بٹ اور محمد آصف اپنی جان کو درپیش خطرے کی وجہ سے عدالت سے اپیل کریں گے کہ انہیں اپنی سزا پاکستانی جیل میں پوری کرنے کی اجازت دی جائے۔ ایک برطانوی اخبار کے مطابق پاکستانی کرکٹ کے سابق کپتان سلمان بٹ اور فاسٹ بالر محمد آصف نے اپنے وکیلوں سے کہا ہے کہ وہ اپنی سزا برطانیہ کے بجائے پاکستان کی جیلوں میں پورا کرنے کو ترجیح دیں گے۔ دونوں سزا یافتہ کرکٹرز نے پاکستان منتقلی کے لیے درخواست دینے کا فیصلہ اس ہفتے جنوبی لندن کی
वाटरस्वाट जेल से कैंटरबरी जेल मुंतकिली के बाद किया है। तो है कि वो इस सिलसिले में आइंदा 8 हफ्तों के अंदर बाकायदा दरख्वास्त देंगे। एक बाअसर पाकिस्तानी ताजिर दिलावर चौधरी ने इस हफ्ते जेल में आसिफ और आमिर से मुलाकात की थी और बताया था कि दोनों खिलाड़ी जेल की एक ही खोली में रहते हैं और उसे छोड़ने में तजज्जुब का मुजाहरा कर रहे हैं क्योंकि वो दीगर कैदियों से मिलने वाली तवज्जो से परेशान है। वाज़ेह है कि मैच में स्पॉट फिक्सिंग साबित होने पर सलमान बट को 2.5 साल और मोहम्मद आसिफ को 1 साल कैद की सजा सुनाई गई है। सलमान बट के वकील सजा में कमी के लिए भी दरख्वास्त दाखिल करेंगे। अमेरिका के सदर बाराक ओबामा ने अपने रूसी हममनसब दमित्री मेदोव के साथ मुलाकात में शाम और ईरान के ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है। होनोलुलु में जारी एशिया पैसिफिक समिट में शिरकत के लिए आए हुए रूसी सदर ने मुलाकात के बाद ओबामा ने कहा कि दोनों रहनुमा मुत्तफिक हैं कि तेहरान हुकूमत को अपने मुतनाज़ा जोहरी प्रोग्राम के हवाले से आलमी जिम्मेदारी निभानी चाहिए। ताहम उन्होंने शाम पर होने वाली गुफ्तगू पर कोई तबसरा नहीं किया। रियासत के हाजियों के पहले काफिले की आज अलसुबह हैदराबाद आमद। एयरपोर्ट पर रिश्तेदारों से मुलाकात के दौरान जज्बाती मनाजिर। सीधी अंबर बाजार मस्जिद के करीब रात देर गए अशरार का बुरखापोश खवातीन पर पथराव। रुकने असेंबली मलकपेट अहमद बलाला का एहतजाज, खातियों की फौरी गिरफ्तारी का किया मुतालबा। तेलंगाना मसले पर कांग्रेस और टीआरएस गैर संजीदा, इस्तीफे मंजूर करवाने स्पीकर से फिर एक मुलाकात का तेलुगु देशम के तेलंगाना कायदीन ने किया फैसला। अलहदा तेलंगाना एक पेचीदा मसला, उजलत में मरकज कोई फैसला नहीं लेगा, वजीर आजम डॉक्टर मनमोहन सिंह का बयान। अरब लीग से मुअत्तली के खिलाफ शाम में एहतजाज, सऊदी सिफारत खाने पर हमला, दमिश्क हुकूमत ने मुअत्तली मुस्तरद कर दी। लीबिया में हथियार से लैस ग्रुपों में जबरदस्त तसादुम, कई अफराद हलाक, भारी मिक़दार में गोला बारूद का इस्तेमाल। और पाकिस्तान के क्रिकेटर आसिफ और सलमान बट बरतानिया के बजाय पाकिस्तान के जेल में सजा मुकम्मल करने की दरख्वास्त करेंगे। ये था 4TV दोपहर खबरनामा। आपके दोस्त नसीर क़यास को दीजिए इजाज़त और ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए 4TV, आपका अपना चैनल।